बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं जागीर न्यूज़। नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं लोक विरसा इस्लामाबाद में। यहाँ पर पूरे पाकिस्तान की सकाफ़त को हाईलाइट किया जाता है, मगर आज हम यहाँ पर पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं खालिद मजीद, सीनियर तजियागार और सहाफ़ी हैं, कॉलम निगार हैं। बहुत ग्रिप है इनकी पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल पर, पाकिस्तान की सकाफ़त पर इनकी बहुत अच्छी ग्रिप है। तो उनसे पूछते हैं कि पाकिस्तान किस सिमत जा रहा है। महंगाई की वजह से जो लोग गरीब ख़ुदकुशियों पर मजबूर हैं, क्या उनका कोई पुरसान हाल होगा? हुकूमत कह रही है कि वो 12 अगस्त तक असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर देगी, उसके बाद क्या हमारे हालात कुछ ठीक होंगे? अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। खालिद साहब, ये बताइए कि सारी सियासी सूरत हाल को तो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं, क्या गरीब की ज़िंदगी पर कोई फ़र्क पड़ेगा? बिल्कुल नहीं पड़ेगा। अच्छा। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि मैं सच बोल रहा हूँ। सही। सच की माफ़ी होती है, झूठ की कोई माफ़ी नहीं होती। बिल्कुल ठीक। सज़ा भी उसे मिलती है जो सच बोलता है, सही। सूली भी वही चढ़ता है जो सच बोलता है। हुँ। तो पता नहीं क्या-क्या हो, सच ये है कि हमारे लिए सोचते ही नहीं हैं ये लोग। हुँ। ये जो असेंबलियों में जिन्हें हम वोट दे के बड़े मुअज़्ज़ज़ शहरी बना के वहाँ भेजते हैं ना, हुँ, हुँ। ये वहाँ जाके वाक़ई मुअज़्ज़ज़ तरीन हो जाते हैं सही। और सबसे पहले ये हमें भूल जाते हैं। सही। सॉरी। ताज़ा तरीन अभी कल की वो तस्वीर है जो अभी तक मेरे दिमाग में है, जिस पे मैं लिखने के लिए बैठा हूँ तो मैं नहीं लिख सका। हुँ। एक औरत ने अपने छोटे से बच्चे को और अपने आप को लटका दिया है। कराची से 6 मंजिला इमारत से पहले उसने बच्चा फेंका अपना खुद। हाँ जी। अच्छा खालिद साहब, एक बात जो सोच में इस पे मेरे ज़हन में आ रही है कि एक बंदा पीछे से चीख रहा था कि मेरी बहन रुको, तुम्हें क्या मसला है? लेकिन वो नहीं रुकी। सूरत-हाल ये है कि जब एक तहैया कर लिया जाए ना, उसको कोई सूरत-हाल नज़र नहीं आई होगी। दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम खुदकुशी करना होता है, बिल्कुल। बिल्कुल। इसमें कोई शक नहीं है। खुदकुशियाँ ये कोई पहली नहीं है, ये वो है जो रिपोर्ट हो गई। हुँ, हुँ। दिन में पता नहीं कितने लोग हैं जो अचानक घर से बाहर निकलते होंगे और गाड़ी के आगे खड़े हो जाते होंगे। हमारी महंगाई, हमारे बेरोज़गारी, हुँ। इसमें कहीं जाके लाक़ानूनियत भी शामिल कर लें। ये सब चीज़ों ने जो सबसे ज़्यादा मुतासिर किया है वो गरीब को किया है, सही। गरीब सफ़ेदपोश लोगों को। हुँ। अब इलेक्शन होते हैं, ऐसा इलेक्शन का एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का जुमला है जो नहीं कहना चाहिए। हुँ। पता क्या कहा जाता है कि हम इलेक्शन लड़ेंगे। अबे यार, तुम पहले ही लड़ने की बातें कर रहे हो। तो जिसका इब्तिदा ही लड़ना है, मैं इलेक्शन लड़ूंगा, तो लड़ने के लिए लड़ने को हटा दो यार। इलेक्शन हो, इलेक्शन करने हैं, मुंतखब होना है। मतलब जब लड़ाई ही की बात करेंगे तो अंदर जाके वो 5 साल लड़ते ही रहते हैं, हमारे लिए नहीं सोचते। मैं अक्सर ये तल्ख़ जुमला इस्तेमाल कर जाता हूँ कि जितना हम उनके लिए बोलते हैं, वो अगर हमारे बारे में उसका 90% कम बोल लें या सोच लें तो पाकिस्तान तरक्की याफ्ता मुल्क हो जाएगा। खालिद साहब, मैं इस बात से थोड़ा-सा इख्तलाफ़ करूँगा। उसकी वजह ये है कि मैं, क्योंकि पार्लियामेंट की बीट है मेरी, मैं पार्लियामेंट कवर करता हूँ। मैं आपको सैकड़ों ऐसी तकरीरें या ऐसे लोगों से मैं मिलवा सकता हूँ, जो पार्लियामेंट में गरीब की बात करते हैं, लेकिन उसका कोई असर नहीं होता। आप नहीं समझते कि पॉलिसी कहीं और बनती है और अमल दरामद कहीं और होता है। आप एक चीज़ पे थोड़ा-सा फ़ोकस कीजिए, क्या ये बिजली के बिल ये पार्लियामेंट में तय होते हैं बनने? ये गैस के बिल ये पार्लियामेंट में तय होते हैं? ये कहाँ सारी पॉलिसी बनती है? आटे का रेट पार्लियामेंट में बनता है। पार्लियामेंट का आम आदमी की ज़िंदगी से कोई ताल्लुक नहीं है, वो लोग कानून बनाते हैं। जो हमारा जिनसे डायरेक्ट ताल्लुक है, हमें उनकी बात करनी चाहिए। आपको पता है कि एक मेरे ऑफ़िस का जो बिल है, 28,000 रुपया मेरे ऑफ़िस का बिल आया है, जिसमें मैंने बिजली जलाई है 525 यूनिट, ठीक है? और मुझे 12,000 रुपये इसके ऊपर टैक्स लग के आया है। अब ये पार्लियामेंट में तो नहीं तय हुआ। पार्लियामेंट वाले हमारी बात करते होंगे, लेकिन असल जो मुद्दा है उसकी बात करें। आपके तकरीबन को 25-30 साल आपको सहाफ़त में हो गए हैं। आप लोगों को, अब सहाफ़ियों का ये काम है कि वो सबको बताएँ कि यार असल मुद्दा क्या है। हमारा पता क्या है? हमारा सबसे बड़ा अलमिया ये है या ज़ुल्म ये है, हम लोग निशानदेही करने वाले लोग हैं। हम लोग मुबल्लिग नहीं हैं, जर्नलिस्ट जो है। हमारा काम है निशानदेही करना। जैसे मैंने कर दी कि यार ये बात यूँ है, यूँ नहीं हो रही। हुँ। आपने उसमें तरमीम करके मज़ीद कर दी, बिल्कुल। ठीक है? इख्तिलाफ़ नहीं है हमारा।
ہمارا آپس کا اختلاف نہیں ہے, ہمارے بولنے سمجھنے اور دیکھنے میں فرق ہے. ٹھیک ہے جی. ہر الیکٹڈ پرسن کوئی بھی ہوگا, وہ الیکٹ ہو کے جب پارلیمنٹ میں جائے گا, وہ ٹاؤن کمیٹی کسی میں جائے گا, وہ کسی میونسپل کارپوریشن میں جائے گا, وہ جائے گا صرف اس لیے کہ اس نے ملکی حالات کو ٹھیک کرنا ہے. وہ وہاں پہ جا کے ملک, یہ ہے قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی صوبے کی کرے گی, اور جو ٹاؤن کمیٹیاں ہیں یا میونسپل کارپوریشن ہیں وہ علاقوں میں آ جائیں گے, چھوٹی چھوٹی جگہوں پہ. ہم یہ نہیں کہہ سکتے, ان کو نکال نہیں سکتے اس سے کہ جی ان کا کام نہیں ہے, یہ ان لوگوں کا کام ہے, یہ ان کا, یہ سب کا کام ہے. جس وقت کوئی ایسا شخص بتائیں کہ جس کا وہ ووٹ لینے آیا ہو یا الیکشن آئے ہوں, تو وہ ایک اپنا جو منشور دیتے ہیں وہ سارا غریبوں کے لیے دیا جاتا ہے, تو پھر غریب کیوں اگنور ہوتا ہے؟ سر میں وہی بات کر رہا ہوں کہ وہ لوگ غریب کو اگنور نہیں کرتے, جو پالیسی بناتے ہیں وہ لوگ غریب کو اگنور کرتے ہیں. ان بیچارے سیاستدانوں کے بس میں کچھ نہیں ہے. آئی ایم ایف کے تھرو ہمارے سارے رولز چلتے ہیں. اب یہ بتائیے کہ سوچنے والی بات تو یہ ہے کہ میں نے جو آپ کو بتایا ہے کہ کیا 12,000 روپے ٹیکس میں ایک بل پہ دے رہا ہوں بجلی کے, اب پیٹرول پہ میں کتنا ٹیکس دے رہا ہوں, یہ ساری پالیسی کہاں بنتی ہے, یہ کون لوگ ہیں, اور یہ کب ہمارے ملک میں یہ بات ساری غریب آدمی کے لیے کوئی بات کرے گا. اچھا ایک بات بتا دیجیے, ماشاءاللہ آپ بھی کافی دسترس رکھتے ہیں اس بارے میں, کیا غریب آدمی کے لیے پارلیمنٹ میں آج تک کوئی قانون پاس ہوا ہے؟ قانون پاس ہو جاتا ہے, قانون پاس ہو جاتا ہے, اس پہ امپلیمنٹیشن نہیں ہوتی, وہ لاگو نہیں ہوتا. مثلا میں آپ کو ایک بڑے چھوٹی سی ایک بات بتاتا ہوں. آم کا سیزن ہے نا, تو آم کو ایک مسالے سے وہ پکایا جاتا ہے, کچے آم توڑ کے پکائے جاتے ہیں. پاکستان کے قانون میں وہ مسالہ آموں میں ڈالنا بین ہے بائی دا لا. آپ پنجاب گورنمنٹ کا وہ دیکھ لیں. آج کل وہ ایتھلین ٹھیک آ گئی ہے, وہ پرانا جو ہے نا کاربائڈ وہ ختم ہو گیا, جی, ایتھلین کی وہ آ جاتی ہے ساشے. اب پہلے پیکٹ میں ہوتی تھی, ایک پیکٹ ڈالا جاتا تھا, اب اس کو پھیلا کے پھینک دیا جاتا ہے. وہ بین ہے, وہ ممنوع ہے, اس کو استعمال نہیں کر سکتے. مجھے کوئی ایسا وہ آم کا بیوپاری بتا دیں جو وہ استعمال نہ کرتا ہو, کوئی پیٹی کھول کے دیکھ لیں, استعمال نہ ہو سکے. قانون بنانے والوں نے اس کو امپلیمنٹ کروانا بھی ہوتا ہے, وہ نہیں ہو پاتا, نہیں ہو رہا, آج سے نہیں, شروع سے نہیں ہو رہا. پتہ نہیں کون کون سے قانون بنے, اس طرح اور بہت سے قوانین ہیں. ٹریفک کے قانون دیکھ لیں یار, آپ آتے جاتے 70 دفعہ دیکھتے ہوں گے یار, یہ آپ کو پرواہ ہی نہیں ہے. میں ابھی 10 منٹ پہلے, یہ ہم اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, بات بری ہے لیکن کر دیتے ہیں, یوں شکر پڑیاں کا موڑ مڑتے ہیں, وہاں پہ ابھی آدھا گھنٹہ ہوا اس بات کو, ایک موٹر سائیکل والا شریف آدمی, غریب آدمی وہاں کھڑا ہے. پولیس والے نے, میں بالکل باقاعدہ ہوش و حواس کی بات کر رہا ہوں, پولیس والے نے اس کو روکا ہوا ہے, اور بلیو کریں کہ اس کا پرس کھول کے باقاعدہ اس میں کارڈ تو نہیں نکالنا, تو کارڈ تو اس نے نکال کے دے دیا ہوگا, لائسنس دے دیا ہوگا, اس نے پیسے مانگے ہوں گے نا. ٹھیک ہے, اس نے کہا ہوگا نہیں, اس نے کہا بٹوا کر, بٹوا نکالا ہوگا, اس کو وہ کر رہے تھے. یہ اس طرح کی, اچھا اخلاقی اور قانونی, یہ دو الگ الگ قانون ہیں, ان کو اکٹھا نہیں ہونا چاہیے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اخلاق, قانون, پارلیمنٹ اور جو سیاسی معاملات کی ساری چیزیں وہ گڑبڑ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ہم جن کے ہاتھوں میں, ہم کیا مطلب صرف ہم نہیں, پتہ نہیں کون کون ہے, کس کس کے ہاتھوں میں کھلونا بنا ہوا ہے. آپ نے آئی ایم ایف کی بات کی, دیکھیں آئی ایم ایف ایک ادارہ تو نہیں ہے نا, پتہ نہیں کتنے اداروں ہیں. ایک ہمارے اتنے سے بچے کے منہ پہ بھی آئی ایم ایف ہے. اچھا, ورلڈ بینک آپ سے لے کے, مجھ سے لے کے, اور پتہ نہیں وہ ہے, اور بھی تو ایسی ادارے, ایسے لوگ, ایسی چیزیں ہیں کہ انسان کی عقل دھنگ رہ جاتی ہے. یہ جو مملکت ہیں, ملک ہیں, ٹھیک ہے, وہ لین دین پہ ہی چلتی ہیں, بارٹر سسٹم پہ چلتی ہیں, لونز پہ چلتی ہیں, قرضوں پہ چلتی ہیں, لیکن اس کو روکنا کس نے ہے, اس کو اس کے لیے قانون کس نے بنانا ہے,
دیکھیں نا، آپ جب اس کو بتدریج دیکھتے ہیں تو بات آ جا کے پھر اسمبلیوں پہ ہی ختم ہوتی ہے. ٹھیک ہے خالد صاحب، اس پہ ہماری بحث چلتی رہے گی انشاءاللہ اگلے پروگرام میں. ابھی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے. ناظرین، آپ ہمارے اس تجزیے کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.